अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? आई होप कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको खैर खैरियत से ही रखे, जहाँ भी रहें खुश रहें। खालिक़ कायनात सबको वसी रिज़्क़ से नवाजे, आमीन सुम्मा आमीन। बना रही हूँ मैं गाजर की खीर। तो चूल्हे पे मैंने रखा हुआ है सॉस पैन, क्योंकि मैंने बतौर रेसिपी बनानी है, थोड़ी सी बनानी है। तो ये मेरे पास एक मुट्ठी, जैसे कि हाथ की ये मुट्ठी होती है, ये एक मुट्ठी मेरे पास थे चावल, क्योंकि मैंने इतने ही डालने हैं तकरीबन 1.5 किलो दूध के अंदर। तो इन चावलों को मैंने पानी के अंदर जो है वो बॉईल किया है। ये देखिए माशाल्लाह से इनको मैंने पानी के अंदर बॉईल कर लिया है, क्योंकि ये लंबे चावल थे। तो खीर के चावल जो होते हैं वो छोटे से भी काम चल सकता है। ये माशाल्लाह बहुत अच्छे और लंबे चावल थे, बासमती सुपर चावल थे। तो इसलिए मैंने इनको पहले से बॉईल कर लिया है कि दूध कम होने की वजह से ये फिर चावल जो है बीच में नज़र ना आए। तो उसके बाद मेरे पास है 1 कटोरी कैरेट कटी हुई, जो कि मैंने इस अंदाज से कटी हुई है क्योंकि मैं गजरेला शेप बनाने लग जाती हूँ। तो ये भी मैंने इसके अंदर दी है डाल, और इसकी हम प्लेट कर देंगे बंद, ताकि ये दोनों चीज़ें एक साथ जाएं गल। जैसे ही ये थोड़ी सी गल जाएंगी तो इसके बाद मैं इसमें करूँगी दूध शामिल। ये तकरीबन हाफ़ बॉयल हो चुकी हैं। अब मैं इनके अंदर शामिल करने लगी हूँ दूध। तो ये देखिए माशाल्लाह से ये दूध है जो कि मैंने इसके अंदर डाल दिया है, और ये आहिस्ता आहिस्ता मेल्ट भी होता रहेगा और साथ में ये चीज़ें भी गल जाएंगी। दूध मैंने फ्रीज़ में रखा हुआ था, फ्रीज़ करके। तो कम बजट में, घर के बजट में मैं आपको ये खीर बनाने का तरीका दे रही हूँ, रेसिपी दे रही हूँ। इस तरीके से ये दूध जो है ये मेल्ट भी होता रहेगा और ये चीज़ें गल भी जाएंगी। तो आप भी इस तरीके से बनाएं। घर में चीज़ें जमा करके बनाने का मज़ा ही अलग होता है, पता भी नहीं चलता, और रेसिपी भी बन जाती है और दिली ख्वाहिशात भी पूरी हो जाती हैं। तो माशाल्लाह से ये सॉस पैन में दूध जो है ये बहुत ज़्यादा दूध है। ये जैसे ही पिघलेगा तो मुझे बर्तन जो है वो बदलना पड़ेगा। इस तरीके से ये मैंने मोटी मोटी गाजरें का जो है ये की हुई हैं, कद्दूकश नहीं की मैंने, क्योंकि ये इसके अंदर जैसे ही गल जाएंगी तो चम्मच की मदद से मैं इसको इसके अंदर मिक्स कर लूँगी। माशाल्लाह से देखिए जो मैंने दूध सॉस पैन में डाला था फ्रीज़ किया हुआ, वो अब अच्छे से मेल्ट हो चुका है। तो अब ये इसको गर्म भी हो गया है। तो इसके अंदर जो चावल हैं वो और ये गाजरें इसके अंदर मिक्स कर रही हूँ मैं। इस तरीके से इसी दूध के अंदर ये गाजरें और चावल जो हैं वो गल जाएंगे। जैसे ही ये गल जाएंगे तो फिर आगे की जो है प्रोसीजर वो मैं आपसे शेयर करूँगी। देखिए व्यूअर्स, ये कुछ ऐसे बन के तैयार हुई है खीर, जो कि मैंने थोड़ी देर पहले रखी थी चूल्हे पे। तो ये तकरीबन 1.5 लीटर या 2 इतना ये दूध था। तो इसके अंदर मैंने 1 मुट्ठी भर के चावल डाले हैं। हाथ की मुट्ठी से मैं आपको अंदाज़ा दे देती हूँ। 1 मुट्ठी मैंने इसके अंदर चावल डाले हैं और 1 कटोरी मैंने इसके अंदर गाजर डाली है। और ये वाला जो मेरे पास डोंगा है, इसी डोंगे से माप के 1 डोंगा मैंने इसके अंदर चीनी डाली है। 4 से 6 अदद मैंने इलायचियों के बीज निकाल के इसके अंदर डाले हैं। तो ये 1 कप मैंने इसके अंदर मलाई डाली है। तो ये घर से तमाम चीज़ें जो है मैंने जो है वो तैयार की हैं, क्योंकि मैं अक्सर चीज़ों को जमा करती रहती हूँ। तो ये शौक़ होता है इस तरह घरदारी चलाने का, इस तरह चीज़ें बनाने का हर एक को होना चाहिए। तो माशाल्लाह से ये मैंने टिप्स देने के लिए, आपसे इसकी रेसिपी शेयर करने के लिए इतनी थोड़ी सी खीर बनाई है। तो ये देखिए बन के ये रेडी हो चुकी है। तो तकरीबन अभी ये थोड़ी सी पतली लग रही है, कलर भी इसका बहुत ही खूबसूरत आया है। इसके अलावा मैंने इसके अंदर 1 ड्रॉप जो है वो क्योड़े का डाला है, जो कि खुशबू के लिए होता है। तो गाजर जो है वो मैंने छुरी से काट के डाली थी, मैंने कद्दूकश नहीं की, क्योंकि मुझे इसके अंदर छोटे छोटे पीसेस जो हैं वो नज़र आते हुए अच्छे लगने चाहिए। तो इस तरीके से ये गाजर वाली खीर, और 1 स्पून मैंने सेवइयाँ
جو کہ ہاتھوں سے توڑ کے میں نے 1 چمچ وہ ڈالی ہیں تاکہ ان کی خوشبو، ان کا ٹیسٹ، ان کا ذائقہ ایک جیسا ہو، اور یہ مکس کھیر بن کے تیار ہوئی ہے۔ بہت ہی مزیدار، ویری ٹیسٹی اور بہت ہی یونیک سی ریسپی، آسان سی ریسپی، گھر میں ساری بہنیں بیٹیاں بڑے ایزی سے بنا سکتی ہیں۔ اگر 2-4 مہمان آ جائیں، میٹھا بنانے کو دل چاہے تو آپ اس طریقے سے بنا سکتے ہیں۔ ویسے چاولوں کی کھیر بنانے میں کافی زیادہ ٹائم لگ جاتا ہے کہ چاولوں کو بڑی دیر تک چاول پکتے رہتے ہیں تاکہ اس کے اندر نظر نہ آئے، تو آپ کو اس کے اندر چاول بالکل بھی نظر نہیں آ رہے۔ اور یہ گاجر ہے جو کہ پیسز میں نے کاٹی ہوئی تھی تو یہ نظر آ رہی ہیں، اور سوئیاں میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے اوپر سے ایڈ کی ہیں، کیونکہ میں نے پہلے اس میں ایڈ کر دیتی تو بالکل بھی نظر نہیں آنی تھی، کوئی چیز جو ہے وہ نظر آنی چاہیے۔ تو اس طریقے سے آپ بھی بنائیں۔ بہت ہی میٹھا جو ہے نا، یہ بہت ہی مزیدار ہے اور دل کو اچھا لگنے والا ہے۔ مہمان بھی خوش، ہم بھی خوش، اور گھریلو بجٹ کے اندر یہ ساری چیزیں تیار، باعث سے کچھ بھی لانے کو جو نہیں لانا پڑتا، کیونکہ اگر گھر کا بجٹ صحیح ہو، گھر کا طریقہ کار جو ہے اس کے اندر رہ کے، دائرے کے اندر، کہتے ہیں نا جتنی چادر ہو اتنے پاؤں پھیلانا چاہیے، تو اسی حساب سے میں اپنی بیٹیوں کو یہ نصیحت کرتی ہوں، اپنی بہنوں کو، میرے سے جو چھوٹی ہیں، جو میری بیٹیاں ہیں، ان کو میں اس چیز کی نصیحت کرتی ہوں کہ اگر ہم چاہیں تو تھوڑے سے بھی تھوڑا نکال کے اس کو ہم زیادہ کر سکتے ہیں۔ تو ماشاءاللہ سے کھیر بن کے میری ریڈی ہو گئی ہے۔ ابھی میں یہ آپ کو برتن میں بھی نکال کے دکھاؤں گی۔ تو یہ 2 سپون میں نے اس لیے رکھے ہوئے ہیں کہ ساتھ یہ جو چپٹا سپون ہے یہ نیچے سے ساتھ چمٹے نہیں دیتا، اور یہ جو بڑے والا یہ دوسرا سپون ہے، یہ دائرے میں جو ہے اس طریقے سے دائرے میں جو بھی چیز چمٹ جائے اس کو یہ آسانی سے ساتھ سے جدا کر لیتا ہے، اتار دیتا ہے۔ تو اس طریقے سے اس لیے میں نے اس کے اندر 2 سپون رکھے ہوئے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو یہ میری ریسپی پسند آئے گی۔ تو ابھی میں تھوڑی دیر میں برتن میں بھی نکال کے دکھاتی ہوں آپ کو۔ ابھی کم سے کم اس کو 2 یا 3 منٹ مزید لگیں گے تھوڑا سا گہرا ہونے میں، کیونکہ اتنی زیادہ پتلی نہیں رکھنی۔ اگر اتنی زیادہ پتلی رکھ لی جائے تو وہ سپون پہ بھی نہیں ٹھہرتی، تو اس طریقے سے تھوڑا سا اس کو جو ہے نا وہ گہرا کرنا ہے۔ دیکھیے ماشاءاللہ سے بالکل بن کے پرفیکٹ بن کے تیار ہو گئی ہے۔ دیکھیں کوئی بھی چیز اس میں نظر نہیں آ رہی، اب ٹھیک بھی ہو گئی ہے۔ جیسے ہی ہم اس کو رکھیں گے فریزر میں تو یہ مزید ٹھیک ہو جائے گی، بن کے یہ ریڈی ہو گئی ہے۔ ابھی میں یہ آپ کو برتن میں بھی نکال کے دکھاتی ہوں۔ تو یہ میں ڈال رہی ہوں اس میں ناریل، جو کٹی ہوئی ناریل ہوتی ہے، یہ میں نے اس کے اندر ایڈ کر دی ہے، اور تھوڑی سی میں نے گارنش کے لیے اس کے لیے رکھی ہے۔ تو یہ پرفیکٹ بن کے تیار ہو گیا ہے۔ جیسے یہ ٹھنڈی ہوگی تو یہ مزید ٹھیک ہو جائے گی۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ میری ریسپی پسند آئے گی، اور یہ میرا بجٹ والا طریقہ بھی آپ کو پسند آئے گا، اور آپ بھی اس طریقے پہ عمل کریں گے۔ اگر آپ کو میری یہ ریسپی پسند آئے تو پلیز مجھے لائک، شیئر، کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا کہ یہ کھیر آپ کو کیسی لگی، اور یہ طریقہ کار آپ کو کیسا لگا، یہ بجٹ والا طریقہ کیسے لگا۔ یعنی کہ آپ بھی گھروں میں اس طریقے سے بچت کر کے چیزیں جو ہیں اس کو سیکھ سکتی ہیں، بنا سکتی ہیں۔ میری بیٹیاں، مہنگائی کا دور ہے، کوئی بھی چیز ضائع نہیں ہونی چاہیے۔ ہر چیز جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے اور بڑی محنت اور مشکل سے مل رہی ہے۔ تو اس دور میں آپ اکثر میں نے دیکھا ہے عورتوں کو، لڑکیوں کو یا بہنوں کو کہ بچے جب دودھ پیتے ہیں تو اس کے لیے جو دودھ بوائل کیا جاتا ہے، اکثر بچوں کے فیڈر میں ملائی آ جاتی ہے تو بچے نہیں پیتے۔ تو میں نے کئی لیڈیز کو ایسے دیکھا ہے کہ وہ سٹرینر کر کے تو اس کو پانی کے اندر ڈال دیتی ہیں اور دودھ جو ہے وہ فیڈر میں ڈال لیتی ہیں۔ تو اس طرح کا رزق ضائع بالکل نہ کریں۔ آپ سٹرینر کر رہی ہیں تو آپ اس ملائی کو جمع کر لیں، ہفتہ 10 دن تک آپ کے کافی ساری ملائی جمع ہو جائے گی، تو آپ خوب سی مٹھائیاں بھی بنا سکیں گی، آپ گھی بھی بنا سکیں گی، مکھن بھی بنا سکیں گی۔ تو یہ طریقہ کار جو ہے یہ ہم سب ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں کو اپنانے چاہیے۔ ابھی میں یہ آپ کو برتن میں نکال کے دکھاتی ہوں۔ چولہا میں نے بند کر دیا ہے، کھیر بن کے ریڈی ہو گئی ہے۔ تو بطور ریسپی میں نے بالکل تھوڑی سی کھیر بنائی ہے، تقریباً یہ 1.5 یا 2 کلو تھا، کیونکہ اس کے میں نے فرمائش نہیں کی ہوئی تھی۔
ऐसे ही मैंने बर्तन में दूध डाल के रखा हुआ था, फ्रीज़ किया हुआ था। तो आज मैंने इसकी बनाई है खीर। अभी मैं आपको बर्तन में निकाल के दिखाती हूँ। माशाल्लाह से देखिए खीर बन के रेडी हो गई है। ये मैंने बर्तन में निकाल के रखी है। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ज़ायकेदार और खुशबू वाली खीर बन के तैयार हुई है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को दबाना मत भूलिए, ये आपकी तरफ से प्यार है। अल्लाह ये प्यार सबके दिलों में कायम रखे। आमीन सुमा आमीन। अल्लाह हाफिज़।